बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू दास्तान डर। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर आफ़ियत के साथ होंगे और जो लोग बीमार हैं अल्लाह ताला उनको सेहत तंदुरुस्ती अता फ़रमाएँ। तो चलें आज हम अपनी पहली कहानी की तरफ जाते हैं। ये कहानी हमें इस्लामाबाद से एक टीचर ने भिजवाई है जिनका नाम ज़ैन है। तो ये कहानी उन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं। इस्लामाबाद के एक दूर दराज इलाके में एक स्कूल था जो कई सालों से बंद पड़ा था। लोगों का कहना था कि वहाँ रात के वक्त एक साया घूमता है जो बच्चों को पकड़ लेता है। बहुत सालों से स्कूल के दरवाज़ों को तालों से बंद कर दिया गया था ताकि कोई भी स्कूल के अंदर आ जा ना सके और किसी को भी वहाँ जाने की इजाज़त नहीं थी। ज़ैन एक नौजवान टीचर, इसको स्कूल की कहानी सुनने के बाद तजस्सुस हुआ। इसने फ़ैसला किया कि ये वहाँ जाकर हकीकत मालूम करेगा। एक रात ज़ैन कैमरा और टॉर्च लेके स्कूल पहुँचा। स्कूल का दरवाज़ा बहुत पुराना था। ज़ैन दरवाज़ा देख के खौफज़दा हो गया। जैसे ही ज़ैन स्कूल के दरवाज़े पर पहुँचा, इसने देखा दरवाज़ा बहुत पुराना और जंग से भरा पड़ा था और बहुत ही खौफनाक झाड़ियाँ और हर तरफ बिल्कुल अंधेरा था। ज़ैन ने हिम्मत करते हुए दरवाज़े के करीब पहुँचा और दरवाज़े को खोलने की कोशिश की। काफ़ी कोशिश करने के बाद आखिर ज़ैन ने दरवाज़ा खोल लिया। जैसे ही वो दरवाज़ा खोल के स्कूल के अंदर दाखिल हुआ, दरवाज़ा खुद ब खुद ज़ोर से बंद हो गया और ज़ैन एकदम बहुत बुरी तरह डर गया। ज़ैन ने हिम्मत करके स्कूल के अंदर कदम रखा। जैसे जैसे वो आगे बढ़ता रहा, इसके दिल की धड़कन तेज़ होती गई। स्कूल के अंदर हर तरफ गर्द जमी हुई थी। दीवारों पर बच्चों की तस्वीरें थीं, लेकिन इनके चेहरों पर अजीब सी खराशें थीं। किसी की भी शक्ल ठीक तरह से नज़र नहीं आ रही थी। ज़ैन ने महसूस किया कि जैसे उसके पीछे कोई चल रहा है। ज़ैन ने मुड़ के देखा तो पीछे बिल्कुल अंधेरा था। उसको पीछे कुछ भी नज़र नहीं आया। उसने जैसे ही अपने कदम आगे बढ़ाए तो उसको महसूस हुआ जैसे उसको किसी ने पीछे से आवाज़ दी है। ज़ैन ने हिम्मत करके पीछे मुड़ के दोबारा देखा, लेकिन उसको कोई वहाँ पे नज़र नहीं आया। ज़ैन एक कमरे के अंदर दाखिल हुआ और इस कमरे में एक बहुत पुराना बेंच पड़ा था जिसके नीचे एक पुरानी किताब पड़ी थी। ज़ैन ने हिम्मत करके उस किताब को पकड़ा और इसको खोला। जैसे ही उसने किताब को खोला तो उसके ऊपर एक पैगाम मिला। ये स्कूल हमारा है, जो यहाँ आया वो कभी वापस नहीं गया। ज़ैन ये पढ़ के खौफज़दा हो गया और ज़ैन की कोशिश थी कि बस अब वो स्कूल से बाहर निकल जाए। अचानक ज़ैन को छत से किसी के चलने की आवाज़ आई। आवाज़ सुनकर ज़ैन के दिल की धड़कनें तेज़ हो गई और ज़ैन एक कोने में जाके छुप कर बैठ गया। इसने ऊपर देखा तो एक साया छत पर चल रहा था। साया आहिस्ता आहिस्ता नीचे आने लगा। ज़ैन ने फ़ौरन कुरान पाक की आयतें पढ़ना स्टार्ट की और इसने जब अपनी आंखें खोली तो वो साया वहाँ से गायब हो चुका था। ज़ैन हिम्मत करके खड़ा हुआ और कमरे से बाहर जाने की कोशिश की। जैसे ही वो कमरे से बाहर गया, इसको फिर किसी के कदमों की आवाज़ सुनाई दी। ज़ैन इतना खौफज़दा हो गया कि वो बस अब इस स्कूल से निकलना चाह रहा था। ज़ैन को ऐसे लग रहा था जैसे बहुत सारे लोग इसका पीछा कर रहे हैं। अचानक ज़ैन की नज़र सामने एक दीवार पे पड़ी जहाँ पर उसको एक साया नज़र आया। ज़ैन ने उस साए की तरफ देखा तो वो एक बच्चे का साया था और वो साया ज़ैन के करीब आता जा रहा था। जैसे ही वो साया इसके करीब आया, ज़ैन ने देखा कि इसकी आंखें स्याह और खाली थी। ज़ैन ने कांपती आवाज़ में कहा, तुम कौन हो? वो साया हंसने लगा और बोला, हम इन बच्चों की रूहें हैं जिन्हें इस स्कूल में ज़िंदा दफन कर दिया गया था। तुम भी हमारे साथ शामिल होने वाले हो। ज़ैन बहुत ज़्यादा डर गया और इसने स्कूल से भागने की कोशिश की, लेकिन भागते भागते वो नीचे गिर गया। जब वो नीचे गिरा तो इसने कुरान पाक की आयत पढ़ना शुरू की।
سایہ چیخنے لگا اور اسکول کی دیواریں کانپنے لگی۔ زین کسی طرح بھاگ کر اسکول سے باہر نکلا اور بہت مشکل سے اپنے گھر پہنچا۔ زین کافی عرصہ بیمار رہا اور آہستہ آہستہ اس حادثے سے باہر آیا اور وہ ہمیشہ کے لیے خوف زدہ رہ گیا۔ تو اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ پرانی عمارتوں اور پر اسرار جگہوں پہ نہیں جانا چاہیے۔ تو چلیں اپنی دوسری کہانی کی جانب چلتے ہیں۔ یہ کہانی ایک امیر خاندان کے بارے میں ہے اور اس خاندان پر بہت سالوں سے ایک بہت خوفناک اور طاقتور جن کے اثرات تھے اور یہ اثرات ان کی نسلوں پر چلتے آ رہے تھے۔ اس خاندان کی ہر نسل کے ایک فرد کو ایک پر اسرار موت کا سامنا کرنا پڑتا تھا اور یہ پر اسرار موت ان کی نسلوں میں چلتی آ رہی تھی۔ اس بار یہ موت عدنان کو ملنے والی تھی جو خاندان کا سب سے چھوٹا فرد تھا۔ عدنان نے ہمیشہ ان کہانیوں کو مذاق سمجھا، لیکن ایک رات جب وہ اپنے کمرے میں سو رہا تھا اسے ایک خواب آیا۔ خواب میں ایک بوڑھی عورت نے کہا، تمہاری باری آ چکی ہے، اس بار تمہیں اس موت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ جب عدنان بیدار ہوا تو اس کے کمرے میں ایک عجیب سی بدبو تھی اور دیوار پر خون سے لکھا تھا، وقت قریب ہے۔ اگلے دنوں میں عدنان کے ساتھ عجیب و غریب واقعات ہونے لگے۔ اس کے آئینے میں اسے عجیب و غریب سائے نظر آنے لگے۔ وہ رات کے وقت جاگتا رہتا تھا اور وہ جب سونے کی کوشش کرتا تھا تو اس کو قدموں کی آوازیں سنائی دیتی تھی۔ عدنان جہاں بھی جاتا تھا اس کو ایسا لگتا تھا جیسے اس کا کوئی پیچھا کر رہا ہے، جیسے ہر وقت اس پہ کسی نے نظر رکھی ہوئی ہے۔ وہ اپنے اندر ایک بے چینی محسوس کر رہا تھا۔ ایک رات عدنان کو اپنے کمرے میں پڑا ایک پرانا صندوق ملا۔ عدنان نے وہ صندوق کھولنے کی کوشش کی۔ اس نے جب صندوق کھولا تو اس صندوق میں اس کو خاندان کی تاریخ ملی۔ صندوق میں لکھا تھا کہ اس خاندان کے ایک بزرگ نے ایک جن کو قابو کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن وہ جن آزاد ہو گیا اور اس نے خاندان کو بددعا دے دی۔ لکھا تھا، اگر تم اس موت سے بچنا چاہتے ہو تو جن کے مقبرے پہ جا کے معافی مانگنی ہوگی۔ عدنان یہ پڑھ کے بہت زیادہ ڈر گیا اور اس نے یہ ساری بات اپنے دوست کو بتائی۔ اس کے دوست نے کہا کہ ہمیں ایک بار کوشش کر لینی چاہیے، ہم اس مقبرے پہ جا کے اس سے معافی مانگ آتے ہیں، کیا پتہ تمہاری اس چیز سے جان چھوٹ جائے۔ عدنان اور اس کے دوست نے ہمت کر کے اس مقبرے تک پہنچنے کی کوشش کی۔ اس مقبرے پہ پہنچتے ہوئے ان کو ایک پورا دن لگ گیا اور وہ رات کے ٹائم اس پر اسرار جگہ پر پہنچے اور اس جگہ پر ان کو عجیب سی سرگوشی اور ٹھنڈی ہوا محسوس ہو رہی تھی۔ انہوں نے ہمت کر کے اس مقبرے کے اندر داخل ہونے کی کوشش کی۔ جیسے ہی وہ مقبرے کے اندر داخل ہوئے ان کو کسی کے ہنسنے کی آواز آئی اور ایک عجیب سی بدبو آنے لگی۔ وہ دونوں بہت زیادہ ڈر گئے اور وہاں سے جیسے ہی بھاگنے لگے تو ان کو ایک جن کی آواز آئی۔ تو جن نے ان کو کہا کہ یہ موت تمہارے خاندان کا انجام ہے، اب تم دونوں یہاں سے زندہ واپس نہیں جا سکتے۔ عدنان نے اس جن سے معافی مانگی لیکن جن اونچا اونچا ہنسنے لگا۔ عدنان نے قرآن کی آیات پڑھنی شروع کی اور جن سے دوبارہ معافی مانگی۔ جن نے کہا، میں صرف اس شرط پر معاف کروں گا کہ تمہارا خاندان یہ جگہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ دے گا۔ عدنان اور اس کے خاندان نے وہ جگہ چھوڑنے کا فیصلہ کیا اور دوسرے ملک میں منتقل ہو گئے، لیکن ان پر ہمیشہ خوف کے سائے منڈلاتے رہے۔ تو کیسی لگی آپ کو آج کی کہانی؟ تو امید کرتا ہوں یہ کہانی آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ مزید ایسی کہانیاں سننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔